अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान में हमारे तमाम अज़ीज़ भाई और बहनों का, तमाम स्टूडेंट्स का खैर मकदम है, खुश आमदीद है। आज पहली तरावी सब लोगों को मुबारक हो। माशाअल्लाह आज हम भी तरावी पढ़ेंगे और आप भी कोई तरावी इंशाअल्लाह ना छोड़े रमज़ान के महीने की, और कल फर्स्ट रोज़ा रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। और कुरान भी हम सीखते रहेंगे। रमज़ान के अंदर आदमी थोड़ा सा काम कम करता है। कोई भी शख्स लेटे या बैठे तो कुरान की तिलावत करे, और जो कुरान की तिलावत नहीं करना जानता, पढ़ना नहीं आता उसे कुरान करीम, तो वो कुरान पाक को सीखने में अपना टाइम सर्व करे, अपना टाइम खर्च करे, तो वो भी ऐसा ही माना जाएगा जैसे कुरान करीम की तिलावत कर रहा है। और इंशाअल्लाह जब वो सीखेगा तो ज़ाहिर है कुरान करीम एक दिन पढ़ेगा भी। तो इसलिए या तो कुरान करीम पढ़िए या फिर कुरान करीम सीखिए, दोनों में से एक बनिए, तीसरा ना बनिए। अल्लाह ताला मुझे भी कुरान करीम की तिलावत, खूब तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए। आइए दोस्तों, आज हमारा सबक सूरह 3 है जो कि मक्की है। इसके अंदर 8 आयतें हैं और 1 रुकू है। आइए हम शुरू करते हैं। जब भी कुरान करीम की तिलावत करते हैं तो औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनी वज़्ज़ैतून, वत्तीनी वज़्ज़ैतून। वत्तीन में भी अलिफ लाम को नहीं पढ़ा क्योंकि ये हरूफ शमशी में से है। जब भी हरूफ शमशी के पहले अलिफ लाम आता है तो वो कभी नहीं पढ़ा जाता, इस चीज़ को याद रखें। हरूफ शमशी और अलिफ लाम का मिलान नहीं है, ये दोनों एक साथ नहीं पढ़े जाते, इस चीज़ को आप समझ लें। जब हरूफ शमशी में से कोई भी हर्फ आ जाए तो फिर अलिफ लाम को हम कतई नहीं पढ़ेंगे। वत्तीनी वज़्ज़ैतून, इसके अंदर वाव को ता में मिलाएंगे डायरेक्ट, और इसमें वाव को डायरेक्ट ज़ा में मिलाएंगे। जैसे कि एग्जाम्पल, वाव ता ज़बर वत, ता या ज़ेर ती, वत्ती। इसी तरीके से इधर के अंदर वज़्ज़ैतून, वाव ज़ा ज़बर वज़, ज़ा या ज़बर ज़ई, वज़्ज़ई। समझ रहे हैं आप? वत्तीनी वज़्ज़ैतून। यहाँ पर तो नून के नीचे ज़ेर पड़ी और यहाँ पर ज़ेर नहीं पड़ी, क्योंकि यहाँ पर हम स्टॉप नहीं कर रहे, आयत नहीं कर रहे, यहाँ पर आयत कर रहे हैं। तो इसलिए जब भी आयत करेंगे और लास्ट में ज़बर ज़ेर पेश और दो ज़ेर दो पेश आएगा तो उनको नहीं पढ़ेंगे, आखिर के हरफ को साकिन कर देंगे जज़्म देकर। वतूरी सीनीन, सीनीन। वहादल, दाल को डायरेक्ट लाम में मिलाएंगे। ये अलिफ और लाम, कितने अलिफ लाम आ जाएं, हुरूफ कमरी और हुरूफ शमशी के शुरू में नहीं पढ़े जाते। हुरूफ शमशी, हाँ, हुरूफ कमरी और हुरूफ शमशी में एक फ़र्क है, उसको समझ लीजिए। हुरूफ शमशी के अगर शुरू में अलिफ लाम आएगा तो दोनों नहीं पढ़ा जाएगा, और हुरूफ कमरी के शुरू में लाम को तो पढ़ेंगे, सिर्फ अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। तो ये हुरूफ बा जो है हुरूफ कमरी में से है। और अभी वत्तीन वज़्ज़ैतून हमने पढ़ा तो ता और ज़ा हुरूफ शमशी में से, इसलिए वहाँ पर दोनों को नहीं पढ़ा हमने, अलिफ और लाम को। और जो बा ये हुरूफ कमरी के 14 हरूफों में से है, तो हुरूफ कमरी के शुरू में अलिफ लाम आएगा तो लाम को तो पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। इसमें एक को पढ़ेंगे, दूसरे को छोड़ देंगे, कितने अलिफ आ जाएँ चाहे से। दाल लाम ज़बर ज़ल डायरेक्ट यहाँ मिलाएंगे। वहादल बलदिल, बाल वहादल, या लाम तक हो गया, फिर आगे पढ़ेंगे बा से, बालदिल। इस दाल को इस्लाम में मिलाएंगे, लाम अलिफ है ना ये, तो ये लाम अलिफ के अंदर, इस्लाम के अंदर दाल को मिलाएंगे, क्योंकि ये लाम जो है ये हुरूफ हमज़ा जो है ये हुरूफ कमरी के अंदर से है, तो लाम को तो पढ़ेंगे, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। दाल लाम ज़ेर दिल, वहादल बलदिल। ये हमज़ा बचा, लाम अलिफ था, लाम को दाल के साथ मिला के पढ़ दिया, अब हमज़ा बचा, अब हमज़ा को आगे पढ़ेंगे। आमीन, वहादल बलदिल आमीन। लक़द, दाल साकिन है, कलकला करेंगे। जब भी कौफ तो बा जीम दाल 5 हरूफ हैं, ये हरूफ कलकला, जब भी ये साकिन होंगे इनके अंदर कलकला किया जाएगा, यानी थोड़ा मोटा पढ़ा जाएगा जोर देकर। लक़द खलक़ना, कौफ ये भी वही है, हरूफ यहाँ पर भी कलकला करेंगे। खलक़ना, खलक़नल, यहाँ मिलाकर पढ़ेंगे, नून को यहाँ मिलाकर पढ़ेंगे, अलिफ, ये दोनों अलिफ नहीं पढ़े जाएंगे। खलक़नल इंसाना, इंसाना गुना करेंगे, इख्फा होगा यहाँ पर। फी अहसनी,
حمزہ ہا زبر اح فی احسنی تقویم. دیکھ لیجئے دوبارہ سے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناہ ردد دال دال زبر دد ردد ثم رددناہ اسفل اسفل سافلین سافلین ثم رددناہ اسفل سافلین. آئیے آگے. الا الذین حمزہ لام زیر ال لام لام زبر لل الل اس لام کو یہاں لام میں ملائیں گے الف نہیں پڑھیں گے. الا الذین الا الذین جس حرف پر تشدید آتی ہے اس کو دو بار پڑھتے ہیں. ایک بار پیچھے والے حرف سے ملا کر ایک بار خود اس سے. دیکھیے الل اسلام کو اسلام کے ساتھ ایک بار ملا کے پڑھ دیا. اب الذین پڑھ رہے ہیں نا دو بار اس لیے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات میلو لام کو ڈائریکٹ صاد میں ملائیں گے. دیکھ لیجئے یہاں پر ایک تو واو کو نہیں پڑھ رہے, ایک اس الف کو نہیں پڑھ رہے, ایک اس الف کو نہیں پڑھ رہے اور ایک اس لام کو نہیں پڑھ رہے. الف اور لام اس لیے نہیں پڑھے جا رہے, دو الف اور لام, کیونکہ یہ جو صاد ہے یہ حروف شمسی میں سے ہے. حروف شمسی کے جب بھی شروع میں الف لام آئیں گے چاہے کتنے ہی ہو 2 3 4 تو وہ نہیں پڑھی جاتی. واو کو اس لیے نہیں پڑھ رہے کیونکہ اس کے اوپر زبر زیر پیش کچھ بھی نہیں ہے. وعامل تو لام کو ڈائریکٹ صاد میں ملائیں گے. لام صاد پیش لس وعاملس صالحات وعاملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون فما يكذبك بعد بالدین با کو ڈائریکٹ دال سے ملا کے پڑھیں گے. یہ الف اور لام دونوں نہیں پڑھے جائیں گے. با دال زیر بد دال یا زیر دی بدی نون ساکن بالدین. دیکھ لیجئے دوبارہ سے. فما يكذبك بعد بالدین علی لام یا زبر لئی علی صلی سین کو لام میں ملائیں گے, یہ الف کو نہیں پڑھیں گے. علی صلی اللہ کے لام کو یہاں پر پر پڑھیں گے کیونکہ اللہ کے لام سے پہلے یہاں زبر آ رہا ہے. پیش آتا تو بھی پر پڑھتے, زیر آتا تو باریک پڑھتے. علی صلی بی یہ بی کو الگ پڑھیں گے, بی اور حمزہ کو اور ہا کو دونوں کو ملا کے پڑھیں گے. حمزہ ہا زبر بی کا مل میم کو لام میں ملائیں گے. یہاں پر میم لام زیر مل, یہ الف نہیں پڑھا جائے گا. بی کا مل حاکمین. آئیے دوبارہ سے دیکھ لیتے ہیں. الیس اللہ بأحکم الحاکمین. آئیے دوبارہ شروع سے ایک بار رما پڑھ لیتے ہیں. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك ملا کر نہیں پڑھا جا رہا, الگ الگ پڑھ لے. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
اگر کوئی بھی چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے تو آپ بلا جھجک کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ کے لیے ایک اسپیشل ویڈیو بنا دی جائے گی جس میں کھول کے اور اچھے طریقے سے ڈیٹیل سے سمجھا دیا جائے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آگے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ ویڈیو آپ لوگ ماشاءاللہ دیکھتے ہیں، قرآن بھی سیکھ رہے ہیں، قرآن کی ویڈیو کو سیکھتے وقت لائک ضرور کریں۔ ہم ظاہر سی بات ہے پسند تو کرتے ہیں دل سے، لیکن وہ لائک کا بٹن دبانا بھول جاتے ہیں۔ لائک کے بٹن کا میں اس لیے بار بار اصرار کرتا ہوں، جب بھی آپ لائک کریں گے تو یوٹیوب اس چیز کو سمجھ لیتا ہے کہ یہ ویڈیو کو لوگ پسند کر رہے ہیں، تو وہ اور لوگوں کے پاس، اور زیادہ لوگوں کے پاس اس ویڈیو کو بھیجتا ہے کمنٹ کرنے سے، لائک کرنے سے۔ تو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کیجئے، اور اس ویڈیو کو خوب زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جتنے لوگوں تک آپ پہنچائیں گے اتنے لوگوں کا قرآن صحیح ہوگا۔ اب آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کتنے لوگوں کا قرآن صحیح کروانا چاہتے ہیں اور آپ کتنا ثواب رمضان کے مہینے میں کمانا چاہتے ہیں۔ رمضان کے مہینے میں اگر آپ نے ویڈیو شیئر کر دی اور کچھ لوگوں نے قرآن کو چاہے ایک ہی ویڈیو میں ایک ہی پیج کو صحیح کر لیا، تو یہ آپ کے لیے بہت بڑا اجر عظیم ہو جائے گا، جو آپ کو مرنے کے بعد اور دنیا کے اندر بھی انشاءاللہ اس کا اجر و ثواب اور اس کی برکتیں آپ کو دیکھنے کو ملے گی اور نصیب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرے اس پڑھنے پڑھانے کو، میرے والدین، میرے اساتذہ کرام اور میرے مخلصین اور میرے اس چینل کو اوپر اٹھانے والے اور شیئر کرنے والوں کے لیے، سب کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنائے، ہمارے درجات بلند فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔